कभी आपने गौर किया है कि कुछ लोग सब कुछ होने के बाद अंदर से टूटे हुए होते हैं। ना उनके पास सुकून होता है, ना खुद पर यकीन, ना जिंदगी का मज़ा। वजह बड़ी बड़ी नाकामियां नहीं होती। वजह होती है सिर्फ दो छोटी सी बातें जो इंसान रोज़ करता है और समझता है कि कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन यही दो बातें आहिस्ता आहिस्ता इंसान की पूरी ज़िंदगी खा जाती हैं। अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम बैक। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि आप सब ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी आपकी दुआओं से बिल्कुल ठीक हूँ, खैरियत से हूँ। दुआ है कि अल्लाह पाक आप सबको अपने अपने घरों में खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसता मुस्कुराता रखे और हमेशा तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी दे और आपकी तमाम परेशानियों को दूर करे, आमीन। आज का जो टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा ख़ास है। इन दो बातों को अगर कोई समझ लेगा तो अपनी ज़िंदगी में पुरसुकून हो जाएगा। मेरे चैनल पर जो नए व्यूवर्स आ गए हैं वो मेरे चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब भी कर लें और बेल नोटिफिकेशन को भी दबा लें। चलिए वीडियो के टॉपिक की तरफ चलते हैं टाइम वेस्ट किए बगैर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहली बात, अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल दूसरों को दे देना। जब इंसान अपनी खुशी लोगों की बातों पे छोड़ देता है ना, जब वो ये सोचने लगता है कि लोग क्या कहेंगे, लोग क्या सोचेंगे, लोग नाराज़ तो नहीं हो जाएंगे, वहाँ से इंसान अपनी ज़िंदगी जीना छोड़ देता है। वो उठता है, बैठता है, टूटता है, सब कुछ होता है, लेकिन सब कुछ दूसरों की मर्ज़ी से करता है। लेकिन फिर भी कोई खुश नहीं होता। वो अपनी ज़िंदगी जो है ना वो दूसरों की मर्ज़ी से चलता है, हँसता है तो दूसरों की मर्ज़ी से, रोता है तो दूसरों की मर्ज़ी से। वो क्या करता है, अपनी ज़िंदगी के तमाम फ़ैसले जो हैं अपनी ज़ात के लिए वो दूसरों को अपने हाथों से दे देता है और ख़ुद वो अपनी तमाम खुशियाँ जो है ना उनको मार लेता है, बेसुकून हो जाता है, अपना सुकून जो है ना वो खो देता है। ऐसा इंसान जो है वो बाहर से मज़बूत लगता है लेकिन अंदर से बहुत टूटा हुआ और बहुत कमज़ोर होता है। वो हर वक़्त डरा हुआ रहता है कि कहीं किसी को बुरा ना लग जाए, कहीं कोई छोड़ ना दे, कहीं लोग बातें ना करने लगें। सच ये है जो इंसान सबको खुश रखने की कोशिश करता है वो आखिर में खुद को सबसे तकलीफ़ देता है। क्योंकि लोग बदल जाते हैं लेकिन इंसान की ज़िंदगी वहीं रुक जाती है। जब वो अपनी चीज़ें अपना अपना जो ज़ात के लिए फ़ैसले हैं वो जब दूसरों को हाथ में थमा देता है ना, वो फिर उनके लिए वो कठपुतली बन जाता है। उनके ही वो जो कहेंगे वैसे करेगा, वो जैसा सोचेंगे उसके बारे में वैसे ही होगा। अपना तो वो कुछ फ़ैसला कर ही नहीं सकता। अपनी खुशियों के लिए, अपनी ज़ात के लिए, अपने लिए वो कुछ भी नहीं कर सकता। जब आप अपने आप को दूसरों के लिए छोड़ देते हैं ना, तो कोई जो मर्ज़ी आपकी ज़िंदगी के फ़ैसले करे, चाहे वो सही करे, चाहे वो गलत करे, तो फिर ऐसा ही होता है। अपने हक़ के लिए जिएँ, अपनी ज़िंदगी के लिए जिएँ, तो अपने आप को इतना मज़बूत करें कि आपके जो फ़ैसले हैं ज़िंदगी के इम्पोर्टेंट फ़ैसले, आपकी कामयाबी के कोई भी किसी किस्म के हैं वो आप खुद करें, ना कि उनको आप दूसरों के हाथों में थमा दें और अपनी ज़िंदगी को ऐसे बेसुकूना सा कर लें। तो ज़िंदगी को खुशगवार और पुरसुकून बनाने के लिए अपनी ज़िंदगी के इम्पोर्टेंट फ़ैसले हैं, उनको आप खुद ही अपने हाथ से करें। जो ज़िंदगी है ये इंसान के लिए एक अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। तो इस नेमत को ज़ाया ना करें। इस नेमत का शुक्र अदा करें और अपनी ज़िंदगी के फ़ैसलों को खुद सर अंजाम दें और बाशऊर तरीके से ज़िंदगी बसर करें। क्योंकि ज़िंदगी अच्छी तभी गुज़रती है जब इंसान अपने किरदार को बहुत ज़्यादा अच्छा, पॉज़िटिव और सच्चा रखता है। कभी-कभी ना हम खुद ही अपने आप को इतना इग्नोर कर रहे होते हैं और जो अपनी ज़िंदगी का कंट्रोल है ना, हम खुद ही अपने हाथों से दूसरों को दे देते हैं। जिसकी वजह से क्या होता है कि हमारे साथ कोई जैसा मर्ज़ी सलूक करे, हमारे साथ कोई जो मर्ज़ी करे, हम अपने आप को इस तरह का आदी बना लेते हैं खुद को कि हम कोशिश ही नहीं करते कि हम अपने फ़ैसले ज़िंदगी के खुद कर सकें।
ہم اپنے آپ کو اس طرح کا جو ہے نا عادت بن جاتی ہے ہمیں دوسروں کے فیصلوں کی سننے کی۔ ہم چپ چاپ خاموشی سے وہ سب کچھ سن لیتے ہیں، وہ جو کہتے ہیں اس پر آمین بول دیتے ہیں اور ایسے ہی زندگی گزرتی رہتی ہے۔ اپنی زندگی کو بہتر بنائیں، پازیٹیو رہیں، اپنی زندگی کے اچھے طریقے سے فیصلے خود کریں، اپنی زندگی کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں رکھیں۔ نیکسٹ ہے دوسری بات، خود سے سچ نہ بولنا۔ یہ سب سے خطرناک عادت ہے جب انسان جانتا ہے کہ وہ غلط راستے پر ہے لیکن خود کو کہتا ہے سب ٹھیک ہے۔ جب وہ جانتا ہے کہ وہ وقت ضائع کر رہا ہے لیکن خود کو تسلی دیتا ہے ابھی عمر پڑی ہے۔ جب وہ جانتا ہے کہ وہ اندر سے ٹوٹ رہا ہے لیکن مسکرا کر کہتا ہے میں مضبوط ہوں۔ یہ دیکھیں، یہ سارے جو سچ ہیں انسان اپنے آپ سے نہیں بولتا۔ کیوں نہیں بولتا؟ کیونکہ وہ اپنے آپ کو اس طرح ان چیزوں کا جو ہے نا وہ عادت اس کو پڑ گئی ہوتی ہے، وہ اپنے آپ کو اس چیزوں کا عادی بنا لیتا ہے۔ وہ غلط راستے پر ہے لیکن پھر بھی اپنے آپ کو اگنور کر رہا ہے، اپنے آپ کو ٹھیک کہہ رہا ہے، نہیں سب ٹھیک ہے، سب ٹھیک ہے۔ لیکن نہیں، اپنے آپ سے جھوٹ بولنا یہ خود کا ہی نقصان ہوتا ہے۔ اس لیے اپنے آپ کو ایسا رکھیں کہ اگر آپ کو کسی نیگیٹو چیز کا پتہ لگ گیا ہے کہ یہ ہو رہی ہے تو اس کو فوراً سے ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کا ٹائم ضائع ہو رہا ہے لیکن ہم کیا کرتے ہیں، ہم اس کو غور ہی نہیں کرتے، اس کو بیٹھ کر فضول ٹائم کو ضائع کرتے ہیں۔ وقت بھی ایک بہت بڑی نعمت ہے، یہ ایک دفعہ چلا جائے تو پھر واپس کبھی بھی نہیں آتا۔ وقت کی قدر کیا کریں کیونکہ وقت ہی انسان کو سب کچھ سکھاتا ہے، وقت ہی انسان کو برا بناتا ہے، وقت ہی انسان کو اچھا بناتا ہے۔ اگر آپ اپنے ٹائم کو ضائع کریں گے تو آپ زندگی میں کچھ نہیں کر سکیں گے۔ اگر آپ ٹائم کو پکڑ لیں گے مضبوطی کے ساتھ تو آپ زندگی میں کسی منزل پر ناکام نہیں ہوں گے۔ زندگی میں ہمیشہ کامیاب ہی ہوں گے، چاہے جتنا مرضی آپ کے لیے ٹف ٹائم ہو۔ جب آپ مضبوط ہو کر کھڑے ہو جائیں گے، وقت کو ضائع نہیں کریں گے تو آپ کامیاب ہی ہوں گے، اور اللہ پاک جو ہے وہ ہر چیز انسان کی جانتا ہے، اس کی محنت، اس کی لگن، اس کی کوشش، جد و جہد، وہ سارا کچھ جانتا ہے۔ تو کامیابی جو ہے نا انسان کے خود کے بس میں بھی ہوتی ہے۔ تو اگر انسان اپنے حالات چاہے تو وہ بدل سکتا ہے، اگر وہ نہیں چاہے گا تو وہ کچھ بھی نہیں بدل سکتا۔ ہم اپنے اندر کی کمزوریوں کو انہی کو مان لیتے ہیں اور یہی سمجھتے ہیں کہ ہم کمزور ہیں۔ ہمیشہ یہی ہم سمجھتے رہتے ہیں، نہیں ہم کمزور ہیں، کچھ بھی ہو جائے، حالات ڈاؤن ہو جائیں، ہم کمزور ہیں، ہم کچھ نہیں کر سکتے یا ہماری قسمت ایسی ہے۔ لیکن ان چیزوں سے آپ کو نکلنا ہوگا۔ اگر آپ کے مائنڈ میں ایسی چیزیں ہیں یا آپ ان چیزوں پر فوکس رکھتے ہیں، ان چیزوں سے نکلیں، ان چیزوں کی طرف فوکس کریں جس میں آپ کے لیے ترقی ہے، خوشحالی ہے، سکون ہے، ان چیزوں کی طرف آئیں۔ یہ جو جھوٹ ہے نا یہ انسان کو فوراً نہیں مارتے لیکن یہ آہستہ آہستہ اس کا شعور جو ہے نا وہ ختم کر دیتے ہیں، اور جس انسان کا شعور مر جائے تو وہ زندہ رہ کر بھی زندگی نہیں جیتا۔ جو خود سے سچ بول لیتا ہے وہی خود کو بدل سکتا ہے۔ زندگی بچانے کا راز، اگر دو باتیں زندگی برباد کر سکتی ہیں تو انہی کے الٹ دو فیصلے زندگی بچا بھی سکتے ہیں۔ پہلا، اپنی زندگی کی ذمہ داری خود لیں، لوگوں کی نہیں، اللہ تعالیٰ کی رضا دیکھیں۔ دوسرا، روز رات کو خود سے سچ بولیں کہ آج میں کیا غلط کیا اور کل مجھے کیا بہتر کرنا ہے۔ یاد رکھیں، خاموش بربادی خاموش فیصلوں سے ہی رکتی ہے۔ اپنی زندگی کسی اور کے ہاتھ میں مت دیں اور خود سے کبھی جھوٹ مت بولیں۔ یہاں پہ ویڈیو اختتام ہوتی ہے، امید ہے کہ آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ یہاں پہ جو ہماری شادی ہے تو میں نے یہ ساری جو شاپنگ کی تھی یہ میں نے سوچا آپ کے ساتھ بھی شیئر کر دوں۔ چلیے ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، نیکسٹ ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو کو لائک کیجئے، شیئر کیجئے اور چینل کو سبسکرائب بھی لازمی کیجئے۔ ہمیشہ اپنے رب کی طرف رجوع رکھیں اور درود شریف کو سچے دل سے، کھلے دل سے ہمیشہ پڑھتے رہیں۔ اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔